आज की न्यूज में आपका स्वागत है और आप देख रहे हैं आज की न्यूज। महाराष्ट्र राज्य का 85% मुस्लिम समाज आर्थिक, सामाजिक व शिक्षा क्षेत्र में पिछड़ा हुआ है। सरकारी सेवा में समाज के लोगों का प्रतिशत केवल 2.5% ही है। प्राथमिक सत्र पर शिक्षा में 5% ही भागीदारी है। मुस्लिम समाज के हर क्षेत्र में पिछड़ापन व खस्ता हालात को ध्यान में रखते हुए मुस्लिम आरक्षण दिया जाए, इस संबंध में आज 23/11/2018 को जमात-ए-उलमा-ए-हिंद की तरफ से पूरे महाराष्ट्र में एक दिन का धरना आंदोलन किया गया और किनवट के भी सभी मौलाना लोगों ने कड़ी मेहनत से इस धरने आंदोलन की मुहिम की है। किनवट के सभी मुस्लिम भाइयों के साथ जुम्मा की नमाज के बाद एक खामोश रैली जामा मस्जिद से सहायक जिलाधिकारी कार्यालय पर आकर रुकी। किनवट के बहुत से मुसलमान भाई हजारों की तादाद में खामोश और हाथों में झंडे लेकर किनवट के सहायक जिलाधिकारी कार्यालय पे आए। सभी मौलाना लोगों ने एक निवेदन सहायक जिलाधिकारी को दिया गया। उस निवेदन में कहा गया कि सरकार मुस्लिम आरक्षण लागू करे और सरकार मुसलमानों पर इंसाफ करे, मुस्लिम आरक्षण दे। इस धरने आंदोलन में किनवट के मौलाना लोगों ने अपनी अपनी बात कही। इस मुस्लिम आरक्षण में नौजवान, बच्चे, बूढ़े और रैली के साथ खामोश थे। ऐसा लग रहा था कि सरकार हमारी मांग पूरी करेगी। मुस्लिम समाज एक सच्चा और पक्का बात बोलने वाला ईमानदार होता है। इस मुस्लिम आरक्षण में कुछ हिंदू भाइयों ने भी हिस्सा लिया है और मुस्लिम आरक्षण की मांग की है और किनवट पुलिस की तरफ से पुलिस का बंदोबस्त अच्छा था। कौन की राशन खाते, इसलिए जब भी आवाज कौन के लिए ऐसी आ जाए राजो, तो हम बिल्कुल जिंदा दिली का सबूत देना है। जिंदा दिली का बिल्कुल हम अपने आप को ऐसा ना समझे। चाहते कि इस मुल्क में हम सब की जो कुर्बानी हमारी लगी है, हमारे असलाब की, हमारे अकाबरीन की, इस मुल्क के तरक्की के लिए, चाहे साइंस हो, चाहे किसी भी शोभा क्यों ना हो, तो इसके लिए हम चाहते हैं कि हमको और मौका दिया जाए। इस मौके के लिए हमको आरक्षण चाहिए। हम 5% हमारा इलेक्शन जो है तो रिजर्वेशन चाहते हैं और हमारी मांग पूरी की जाए। और हम यहाँ सब लोग यहाँ पर आए हैं, बहुत सारे हज़ारों का मजमू है। हम ये चाहते हैं कि सब कलेक्टर साहब के जरिए से हम ये बात हमारे ऊपर तक पहुंचाना चाहते हैं कि बात ऊपर तक जाए और हमारा जो है तो ये मांग पूरी हो कि हमारा 5% जो है तो हमारा आरक्षण, हमारा जो है तो हमारी मांग पूरी हो, ये हमारी गुजारिश है। सीएम साहब तक और ये सीएम साहब तक हमारे जो है तो बात जाए, इसे हमारी गुजारिश की जाती है। इसके लिए मैं और हमारे साथियों में से एक मुफ्ती साहब से गुजारिश करता हूँ कि मुफ्ती फजल मतीन साहब भी आगे थोड़ी सकें इसको गुजार करें। जैसा कि गुज़िश्ता दिनों में हुकूमत ने हमारे एक भाइयों को उनकी मेहनत के ऊपर और उनकी जद्दोजहद के ऊपर बार बार धरने के ऊपर उनको 12% रिजर्वेशन दिया है, इसी तरह हम भी चाहते हैं कि जो हमारा 5% रिजर्वेशन था और जिस तरह दूसरी तरफ तेलंगाना में और आंध्र में, बंगाल वगैरह में 5% रिजर्वेशन के साथ मुसलमान सुकून से ज़िंदगी गुजार रहे, ऐसे ही हम भी तरक्की करना चाहते हैं और हम भी आगे बढ़ना चाहते हैं। हमारी नस्लों के लिए 5% रिजर्वेशन हमारे लिए बहाल कर दिया जाए, इसलिए आज हम यहाँ पर सब जमा हुए हैं। कलेक्टर साहब के पास हमने मेमोरेंडम भी दिया है और एक बहुत बड़ी तादाद में हम सब लोग यहाँ पर रैली की शक्ल में आए हैं। हमारा हुकूमत से यही मुतालबा है कि हमारा 5% रिजर्वेशन हमारे लिए बहाल कर दिया जाए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज बरोज़ जुमा बाद नमाज जुमा एक रैली निकाली गई पूरे सुबह महाराष्ट्र के अंदर। जमात-ए-उलमा-ए-हिंद ये जब से मुल्क हमारा आज़ाद हुआ है तब से ये कोशिश और मेहनत कर रही है ताकि मुसलमानों को अपना हक दिलाया जाए। इसी ज़िमन में, क्योंकि हमारा अपना ये मुल्क जमहूरी है और जमहूरियत के अंदर हर एक को अपना हक लेने का इख्तियार है, इसीलिए हम मुस्लिम रिजर्वेशन के तहत यहाँ एक मेमोरेंडम लेकर आए कलेक्टर ऑफिस के पास और धरना आंदोलन भी किया जा रहा है। हमारी अपनी मांगें यही है, हमारी कोशिश के मुस्लिम माशी एतबार से
ہراساں ہیں، پریشان ہیں تعلیمی اعتبار سے، اس کو اگر مسلم ریزرویشن کو اگر دیا جائے تو انشاءاللہ ہم بہت زیادہ ترقی کر سکتے ہیں اور کامیاب ہو سکتے ہیں، یہ ہمارا حق ہے اور ہمیں آسانی کے ساتھ ملنا چاہیے، ہم اس میں جتنی ہو سکے جدوجہد کریں گے، کوشش کریں گے اور جمعیت کا ساتھ دیں گے۔ السلام علیکم جمعہ کے بعد جو مسلم آرکشن کے لیے ریلی نکالی گئی اور آج کلکٹر صاحب کو نویدن دیا گیا مسلم آرکشن کے لیے، ہمیں آرکشن کی ہمیں بھی ضرورت ہے، مسلم آرکشن 5% ملنا چاہیے، ہم نویدن دینے کے لیے آئے ہیں اور سب لوگ اکٹھا ہوئے ہیں، جلما تو جلما ہند کے ساتھ ہم سپورٹ آئے ہیں۔ جمعیت علماء ہند مولانا محمد مدنی جو صدر جمعیت علماء ہند ہے، ان کے ماتحت ریلی نکالی گئی ہے، اس میں مطالبہ ہے کہ تمام مسلمانوں کو 5% ریزرویشن دیا جائے، کیوں اس سے قبل سچر کمیٹی اور مصرا رنگناتھ کمیٹی اور دوسرے بہت سے کمیٹی بٹھائے گئے ہیں، سب نے یہ کہا ہے کہ مسلمانوں کی حالت دلت سے بدتر، لیکن مسلمانوں کو ریزرویشن نہیں دیا جا رہا ہے، ہم اس کی مانگ کر رہے ہیں کیونکہ ہماری حالت جو کمیٹیوں نے بیان کی ہے وہ ریزرویشن 5% نہیں بلکہ 15%، 20% ہم کو ملنا چاہیے، ہم اس کے لیے دھرنا دے رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں، انشاءاللہ ہماری کوشش کامیاب ہوئی اور اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس میں ہم کو کامیاب ہوتا کرنا چاہیے تھا، لیکن دیر ہو چکی، سب سے زیادہ پچھڑا ہوا جو سماج ہے آج کے زمانے میں صرف مسلم سماج ہے، معاشی حالت سے بھی بہت کمزور ہے، اس لیے گورنمنٹ ان کی طرف سے ترقی کے واسطے 5% اگر سے ریزرویشن دیے تو وہ لوگ سب مل کے ترقی کرے تو دیش کا وکاس ہو سکتا ہے، ایک کوئی سماج سے دیش آگے نہیں جاتا، سب سماج اکٹھا ہو کے یعنی ڈیولپمنٹ ہوا تو سب دیش آگے جاتا اور مہا شکتی بن سکتا ہے، اس لیے مہا شکتی بول رہے اور مسلمان تقریباً 20% ہے اور ان کو کوئی سہولتیں نہیں ہیں، اس لیے جماعت الہند کی طرف سے جو دھرنے چل رہے اس کو گورنمنٹ نظر میں لا کے 5% الیکشن دینا چاہیے۔ طرف سے جو مورچہ نکلا ہے مسلم آرکشن کی، مسلم آرکشن اپنی راشٹر مانگنی ہے، دیش آزاد ہوا جب سے ہم نے آج تک جو کوئی آرکشن کی مانگ نہیں کی تھی، آج ہر سماج جو ہے کہ آرکشن مانگ رہا ہے اور آج آرکشن کی ضرورت بھی ہے، آج دیش تو آزاد ہوا لیکن مسلمانوں کو کوئی جو ہے کہ آزادی نہیں ملی، آج ہر سماج جو ہے آرکشن مانگ رہا ہے، مانگنا بھی چاہیے اور دینا بھی چاہیے، آج تلنگانہ میں دیکھو آج جو ہے کہ وہاں کے مکھیہ منتری 12% مسلمانوں کو جو ہے آرکشن کی مانگ کر رہے ہیں، اور ایسے تو بالکل ہم کو ہم سلام کریں گے، ایسا ان سے تلنگانہ کے مکھیہ منتری سے جو ہے کہ سیکھنا چاہیے پرانڈیس کو، اور دیش کے جو ہے پردھان منتری کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ آج دیش کی حالت کیا ہے، دیش کی حالت اتنی خراب ہونی ہو گئی ہے کہ مندر اور مسجد کا جھگڑا، ارے دیش میں آزادی جو تو ہوئی تو غریبوں نے کیا ہے، صرف یہ نیتاؤں نے نہیں کیا، آج جو ہے کہ آتنکواد بڑھ گیا دیش میں، آج آتنکواد بڑھ گیا، سینا مر رہی ہے، بھائی یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آج جو ہے کہ مودی جی بھو کہ بھائی سینا مر رہی یہ نیتا کیوں نہیں مر رہے، بہت سے آندولن ہوئے 1992 میں جو ہے کہ آندولن ہوا بابری مسجد کا، گئے لوگوں کے خون خراب ہوئے، پبلک جنتا مری، کوئی نیتا نہیں مرا، ان پہ کوئی کیس نہیں، کوئی جیسے یعنی آج بھی بابری مسجد کا یہ چل رہا ہے، مندر کا چل رہا ہے، ہندو ہو یا مسلمان ہو اس کو کوئی مندر نہیں چاہیے، مسجد نہیں چاہیے، اس کو دو وقت کی روٹی چاہیے اور سکون چاہیے، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ دیش کے حالات کو جو ہے سو کہ اچھے رکھتے ہوئے نیتا بھی جو ہے سو کہ سوچے اور سمجھے اور دیش کو جو ہے لے کے چلے، اور مسلم آرکشن کے بارے میں بالکل گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے اور بالکل مسلم سماج کو بھی جو ہے کہ 5% آرکشن دینا چاہیے، یہ گورنمنٹ کو جو ہے سو کہ اسکیم دینا چاہیے، اتنا کہتا ہوں، اب میرے بی آر ایس کی مراٹھواڑہ اپادھیش کے ناطے میں اتنا کہتا ہوں، شکریہ۔ جمعیت علماء ہند کا جو آج اس طرح سے جو اقدام اٹھایا گیا ہے وہ ایک سراہنیہ ہے اور اس کی سمرتھن ہم کرتے ہیں، اور ایڈوکیٹس کی جو ٹیم ہے نانے ڈسٹرکٹ میں وہ خود اس کا سمرتھن کرتی ہے، اور آج مسلمانوں کو سچر کمیٹی اور رنگناتھ مشرا کمیٹی نے جو ریکمنڈیشن دیا ہے اس کو فالو نہیں کیا گیا آج تک، لیکن اس دھرنے آندولن کی وجہ سے ہو سکتا ہے یہ جو سو گئی سرکار جو سو گئی ہے وہ جاگ جائے، اور اسی وجہ سے آج ہم یہاں پہ سب اکٹھا جمع ہو کر اس دھرنے آندولن کو، اس جمعیت علماء ہند کے دھرنے آندولن کا سمرتھن کرتے ہیں، اور آگے جب بھی جمعیت علماء ہند ہمیں آواز دے گی ہم ان کے لیے کبھی بھی تیار ہیں۔
आज जो जमियत उलमा हिंद किनवट में नहीं सारे महाराष्ट्र के अंदर ये आंदोलन किया है, और ये वाजिबी बात है और जाहिर बात है कि इससे पिछली को हुकूमत ने मराठा समाज को भी आरक्षण दिया था और मुस्लिम समाज को भी आरक्षण दिया था, लेकिन और मेरे हिसाब से तो 30 साल से ज़्यादा से ये मांग है, सच्चर कमेटी की मांग है, और कई तरीक़ा से इसकी मांग उठती आई कि मुस्लिम बहुत पीछे हो चुका है और हिंदुस्तान के अंदर हम सब पहले हिंदुस्तान के नागरिक हैं, उसके बाद में जाति धर्मों के अंदर बैठे वाले हैं, लेकिन हिंदुस्तान की एकता ये है कि वो सारे धर्मों को लेकर चलता है। इसलिए पिछली हुकूमत के अंदर जैसे दिया था उसके अंदर अभी जो सुनने में मीडिया के थ्रू और जो हाउस के अंदर जो चल रहा है कि भाई मराठा समाज का आरक्षण दिया गया है, बिल्कुल उनको भी देना चाहिए, लेकिन उसी तरीके से हमारे पास कोई बोलने वाला नहीं है, ये न समझे हुकूमत, हम सब रोड पे आके लोकतंत्र के हिसाब से जो हमारा हक है, जो हमारा हक है, जो हमको मिलना चाहिए, इसलिए जमीयत उलमा की तरफ से जितने भी ये जो धरने आंदोलन है इसको हुकूमत समझते हुए, मुसलमान बोल के नहीं लेकिन ये जो समाज है ये पीछे हो चुका है, एजुकेशन के अंदर पीछे है, कारोबार के अंदर पीछे है, हर इसके अंदर पीछे हो चुका है, अगर समाज पीछे हुआ तो मुल्क पीछे होगा, इसीलिए जिस तरीके से सबको आरक्षण दिया जा रहा है इसी तरीके से मुस्लिम समाज को भी आरक्षण दे के इसको और मुल्क को आगे करें, ऐसी मैं उम्मीद करता धरना प्रदर्शन किया। ये तो सच्चर कमेटी के हिसाब से मुस्लिम को 5% रिजर्वेशन देना जरूरी है, ये तो एक जात बोल के नहीं लेकिन जो पिछड़ा समाज है ये आधार पर उनको आरक्षण दे दिए, जैसे मार समाज वालों में मार समाज को अभिनंदन करता हूँ आरक्षण मिला। आज जमीयत उलमा हिंद पूरे महाराष्ट्र की जारी से कलेक्टर ऑफिस में 5% के लिए निवेदन दिया गया और हमारे किनवट में भी दिया गया, और जमीयत उलमा हिंद के साथ यहाँ के तंजीम रहनुमा कारवा और टीपू सुल्तान ब्रिगेड जमीयत उलमा के साथ शामिल है।
समाचार समाप्त होते हैं, देखते रहिए।